बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। यूट्यूब चैनल वॉइस ऑफ ट्रुथ VOT में आपको खुश आमदीद है। काजी फ़ाइज़ ईसा बमुकाबला उमर अता बंदियाल साहब, ये है वो मौजूद जिस पे आज कुछ बातचीत की जाएगी। दुनिया भर में जो सुप्रीम कोर्ट का ख़याल है, ये 1787 ये वो साल था कि जब अमेरिकनों को इसका ख़याल आया। उस वक़्त तक अमेरिका में जो हुकूमत थी उसकी तमाम तर ताकत जो थी वो मुकन्ना और इंतज़ामी ओहदों तक की मौजूद थी। यानी ये जो इन दो महकमों के ओहदेदार होते थे वही हुकूमत के जो इख्तियारात इस्तेमाल करते थे। सुप्रीम कोर्ट के आइडिया को उस वक्त बहुत पजीराई मिली, क्योंकि इस तरीक़ से इंतज़ामी और मुकन्ना के इख्तियारात के दुरुस्त इस्तेमाल पर एक मौसर चेक लगाए जाने की सूरत बन गई। बाद में दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में सुप्रीम कोर्ट्स कायम हो गईं और हर मुल्क में इंतज़ामिया और मुकन्ना पर यह तीसरी ताकत एक मौसर चेक एंड बैलेंस के तौर पर काम कर रही है। पाकिस्तान में भी अपने क़याम के आगाज़ से पहले ही फेडरल कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट के नाम से ये इदारा काम कर रहा है। ताहम इस मुल्क की बदकिस्मती रही कि साल 1954 में मौलवी तमीज़ुद्दीन केस में नज़रिया ज़रूरत के तहत इंसाफ का खून कर दिया गया और ये अदालत बेतुकीरी की राह पर चल पड़ी। बाद अज़ां सिकंदर मिर्ज़ा और अयूब खान के दौर में मार्शल लॉ को तहफ़्फ़ुज़ देकर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी अफादियत को गहरी ज़रब लगवा ली और अपने आप को इस्टेब्लिशमेंट और सियासी शोबदाबाज़ों की गुमाश्ता बनवा लिया। पिछली कई दहाइयों से सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के साथ क्या कर रही है या सुप्रीम कोर्ट के साथ इंतज़ामिया और मुकन्ना क्या सलूक कर रही है, जो दिलचस्पी रखते हैं वो तारीख़ पढ़ सकते हैं। इस वक्त सिर्फ रिटायर होने वाले चीफ जस्टिस बंदियाल साहब, जिन्होंने फरवरी 2022 में ये ओहदा संभाला और 16 सितंबर 2023 को रिटायर हुए, और काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, जिन्होंने 17 सितंबर को ये ओहदा संभाला और वो 25 अक्टूबर 2024 को रिटायर हो जाएंगे, इनका तकाबली जायज़ा पेश करना मकसूद है। पहले हम बंदियाल साहब का जायज़ा लेते हैं। ये मिजाज के धीमे, दूसरों की इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखने वाले और ख़वातीन को इज़्ज़त देने वाले जज के तौर पर जाने जाते थे। ताहम इनके दौर में हम ख्याल जजों पर मुश्तमिल बेंचों की तश्कील और बाज़ फ़ैसलों की वजह से अदालत उज़्मा की जो बेतौकीरी हुई वो तारीख़ में अच्छे अल्फाज से याद नहीं रखी जाएगी। अप्रैल 2022 में जनरल बाजवा के ई माह पर इमरान खान की हुकूमत को चलता करने में सुप्रीम कोर्ट का इस अलमिया में बुनियादी किरदार रहा, जिसने पूरे मुल्क के माशरती फ़ाइबर के बखिए उधेड़ कर रख दिए। फिर पंजाब और KP के इंतखाबात के लिए असखुद सुओ मोटो के कदम पर अमल दरामद न होने के बायस अदालत उज़्मा की बेतौकीरी में मज़ीद इजाफ़ा हुआ। बंदियाल साहब मुश्किल मामलात पर अदालती रजिस्ट्री के ज़रिए मिट्टी पाओ की पॉलिसी पर भी गामज़न रहे। जैसे DHA कोयटा को बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने गैर कानूनी करार दे दिया, लेकिन बंदियाल साहब ने फ़ैसला मुअत्तल कर दिया और केस की फ़ाइल ही गुम कर दी। पेशावर हाई कोर्ट के वकार सेठ साहब ने आर्मी एक्ट के तहत डील किए गए मामलात को गैर कानूनी करार दिया, तो बंदियाल साहब ने फ़ैसला मुअत्तल कर दिया और फिर मामला फ़ाइलों में गुम कर दिया गया। इस्टेब्लिशमेंट और सियासतदानों के हाथों पहले भी चीफ जस्टिस पुतली तमाशा बनते रहे, लेकिन बंदियाल साहब इन दो अमूर के साथ साथ अदालत उज़्मा के दीगर जजों से भी सख्त खौफज़दा रहे और हमेशा अपने हमख्याल जजों पर ही मुश्तमिल बेंच तश्कील देते रहे। नवाज़ शरीफ और फैसल बावडा की नाअहली पर सियासी पार्टी के सरबराह को वोटिंग की हिदायत के इख्तियारात दे दिए, और जब परवेज़ इलाही को पंजाब का चीफ मिनिस्टर बनाना था तो इमरान खान की ख्वाहिश पर पार्टी मेंबर्स की वोटिंग का इख्तियार पार्टी के पार्लिमानी लीडर को दे दिया। काजी फ़ाइज़ ईसा के माली मामलात की तहकीकात तो कराते रहे, लेकिन जब जज मुज़ाहिर नकवी की बात आई तो कोई तहकीकात न कराई। रियाज़ हनीफ राही ने पोडियम पर आकर अपने उठाए जाने के बारे में तफसील बतलाना चाहिए, तो बंदियाल साहब की सट्टी गुम हो गई और राही साहब को चलता किया कि ये सारा मामला आपका ज़ाती मामला है। जब जस्टिस अतर मनउल्लाह ने जुडिशनल ऑफिसर्स को प्लाट अलाटमेंट्स गैर कानूनी करार दिया, तो बंदियाल साहब ने यह फ़ैसला भी कलअदम करार दे दिया। अब रिटायरमेंट से एक रोज़ कबल नैब कवानीन में तरामीम को कलअदम करने का फ़ैसले का ऐलान कर गए, और हालांकि फ़ैसला कई रोज़ पहले कर चुके थे। तो नाजरीन जैसे कहते हैं, कहाँ तक सुनोगे कहाँ तक सुनाऊँ, हज़ारों ही शिकवे हैं क्या क्या सुनाऊँ। बहरहाल पाकिस्तान की अदालती निज़ाम की जो दुनिया भर में बेतुकीरी है इस वक्त, इसमें बंदियाल साहब भी अपना हिस्सा डालकर पतली गली से निकल गए हैं। तारीख़ इनको अच्छे अल्फाज में शायद कभी भी याद ना करे।
جہاں تک قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا تعلق ہے تو کئی ناظرین کہہ سکتے ہیں کہ بھلا یہ کیا قابل جائزہ ہوا فائز صاحب کا، تو آج 18 ستمبر کو سپریم کورٹ میں پہلا دن ہے، لیکن ایک مقولہ ہے کہ پوت کے پاؤں پالنے میں پہلے دن ہی نظر آ جاتے ہیں۔ موصوف 2009 سے 2014 تک بلوچستان کے چیف جسٹس رہے ہیں اور اسی طرح سال 2014 سے سپریم کورٹ کے جج ہیں، اور ان کی ذات سے منسلک کئی کیسز ہیں جو ان کی شخصیت کا جائزہ لینے کے لیے کافی ہیں۔ سب سے پہلے تو موصوف نے وہ حرکت کی جو آج تک سپریم کورٹ میں نہیں کی گئی تھی۔ حلف برداری کی تقریب کے لیے موصوف نے اپنی اہلیہ سرینا عیسیٰ کو بھی ساتھ کھڑا کر لیا۔ تقریب میں طاقت کے تینوں محور موجود تھے، یعنی اصلی طاقتور اسٹیبلشمنٹ کے سربراہ، عبوری وزیر اعظم اور چیف جسٹس۔ سب کو ہی اس وقت سام سونگ گیا تھا۔ اب یہ حرکت قاضی عیسیٰ نے کیوں کی، یہ وہ یا اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ بہرحال انہوں نے ایک زناٹے دار تمانچہ ان کو ضرور مار دیا جو ان کی اہلیہ اور ان کے بارہ میں فارن سرمایہ کاری اور ٹیکس ریٹرنز کو بنیاد بنا کر ان سے جان چھڑانا چاہتے تھے۔ پہلے دن ہی فل کوٹ بنا کر ٹی وی پر انگریزی کا لائیو شو چلا دیا۔ کس کو کیا ملا یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ البتہ سپریم کورٹ میں زیر التوا 57,000 کے قریب کیسز نئے چیف جسٹس کو جھانکتے رہے کہ سارے جج تو آپ نے مصروف کر لیا، ہمارا کیا بنے گا۔ بندیال صاحب تو ان زیر التوا کیسز میں اضافہ ہی کر کے گئے ہیں، اب عیسیٰ صاحب کیا کرتے ہیں اس کے لیے انتظار کرنا پڑے گا۔ عدالتیں عوام الناس کو جلد انصاف دینے کے لیے ہوتے ہیں، لیکن پاکستان میں سیاسی کیسز سننے کا سب کو ہی شوق ہوتا ہے۔ عوام جائیں بھاڑ میں، تبھی تو بین الاقوامی رینکنگ میں یہ سب سے نیچے ہیں۔ عیسیٰ صاحب 2011 کے میمو گیٹ کمیشن کے سربراہ بنائے گئے تو منتخب حکومت کو نیچا دکھانے کا الزام ان کے سر لگا دیا گیا۔ سال 2010 میں لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس خواجہ شریف کے قاتلانہ حملہ میں انہوں نے ڈاکٹر توقیر شاہ کو پیشہ ور، جھوٹا، بد کردار اور ناقابل اعتبار ڈکلیئر کیا، لیکن موصوف ڈاکٹر شاہ پہلے شہباز شریف کے پرنسپل سیکرٹری تھے اور اب کاکڑ صاحب کے سیکرٹری ہیں۔ اب کون درست ہے، آج کا چیف جسٹس یا انتظامیہ کا سربراہ، اللہ ہی بہتر جانے۔ کوئٹہ میں 2016 میں وکلاء پر دہشت گردی حملہ کی تفتیش بھی موصوف نے ہی کی تھی اور اسٹیبلشمنٹ سیکیورٹی کو ذمہ دار ٹھہرایا تھا اسٹیبلشمنٹ کا، لیکن کچھ نہ بگاڑ سکے تھے۔ پی ڈی ایم نے اعلیٰ ججوں کی آڈیو لیکس کے متنازعہ کمیشن کے لیے ان کو مقرر کیا۔ جسٹس بندیال پر بھی الزام تھا۔ کمیشن کی تشکیل پر اعتراضات بعد ازاں کمیشن کی معطلی کے باوجود انہوں نے اس وقت کے چیف جسٹس بندیال صاحب کو نیچا دکھانے کی بھرپور کوشش کی۔ آئین کی 50 سالہ تقریب میں اکیلے جا کر پی ڈی ایم حکومت کے ساتھ اظہار یکجہتی کر کے کہا کہ میں جمہوریت کے ساتھ کھڑا ہوں، جبکہ کچھ لوگ یہ بھی کہتے پائے گئے کہ ایسا کرنا جج کے مقام کو یا اس کے وقار کے منافی تھا، اور انہوں نے جج کے مقام کو ٹھیس پہنچائی ہے۔ بلوچستان میں ہزارہ برادری پر لشکر جنگوی کی طرف سے دہشت گردی کے حملوں، سال 2009 میں 3 بلوچ جو نیشنل رہنما تھے ان کے قتل میں آئی ایس آئی اور آئی بی کی گوشمالی کی، 2017 کے فیض آباد دھرنے کے بارے میں آئی ایس آئی کے کردار اور ٹی ایل پی کی لاقانونیت کے بارے میں انہوں نے کافی دبنگ فیصلے کیے، جس نے ان کے قد کاٹ کو بلند کرنے میں بہت مدد کی۔ اپنی ذات اور اپنی اہلیہ کے بارے میں صدارتی ریفرنس بڑی جرأت سے پیش کیا اور باعزت طریقے سے جان چھڑائی۔ ان کی قانون کی فیلڈ میں اب تک کی جو مساعی ہے، اس سے ان کے بارے میں جو عمومی تاثر ابھرتا ہے اس کے مطابق یہ سویلین بالادستی، آئین کی توقیر، ملکی حکمرانی کے معاملات میں فوجی مداخلت کا خاتمہ، خواتین کے حقوق کا تحفظ، مذہبی شدت پسندی کا خاتمہ اور برداشت کی ترویج، قانون کا نفاذ اور محاسبہ، اظہار رائے کی آزادی اور ایک ذمہ دار میڈیا کی ترویج، عدالتی معاملات میں شفافیت، اہم معاملات کا اوپن ٹرائل وغیرہ وغیرہ، ایسے بہت سے مثبت پہلو ہیں جن پر یہ یقین رکھتے ہیں۔ بہرحال جیسے شروع میں بیان کیا تھا کہ ابھی تو ان کا آغاز ہے، شہرت اور سی وی تو اچھی ہے، تاہم پاکستان میں گفتار کے غازی تو بہت گزرے، کردار کے غازی عرصہ ہوا دیکھنے کو نہیں مل رہے۔ اس ملک میں جہاں جس کا ڈنڈا ہے اس کا سنڈا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ اپنی خصوصیات کے ساتھ کتنے مؤثر ثابت ہوتے ہیں یہ تو وقت کے ساتھ ساتھ ہی پتہ چلے گا۔ 75 سالہ ڈنڈے کی تجربہ کار جو سرکار ہے، اس کے سائے تلے رہ کر انصاف کو یقینی بنانا، قانون کی بالادستی کو قائم کرنا، انسانی حقوق کی پاسداری، مذہبی آزادی، ہر ادارہ کو آئین کے مطابق کام کرنے پر مجبور کرنا، یہ باتیں تقریریں کرنے اور مشورے دینے تک کے لیے تو بہت خوبصورت ہے، لیکن کیا عملی طور پر بھی پاکستانی قوم ان تمام اچھی باتوں کو دیکھ اور محسوس کر سکے گی؟ اس کی امید بہرحال
تو نظر نہیں آتی، تاہم کہتے ہیں پیوستہ رہے شجر سے امید بہار رکھ۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔